बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं व्यूज़ मैटर, मैं हूं मुर्तज़ा डार। दोस्तों, आज की स्टोरी में हम बात करेंगे उन मुस्लिम ममालिक की जो दिन दुगनी रात चुगनी ताल्लुकात में बेहतरी किए जा रहे हैं इसराइल के साथ। आज की स्टोरी में आपके साथ कुछ मौजूदा ममालिक का जिक्र करूंगा जिसमें इसराइल डायरेक्टली शामिल है, और कुछ ऐसे ममालिक का भी जिक्र करूंगा जिसमें वो इनडायरेक्ट शामिल है, यानी कि वो खुद सामने नहीं आता, सामने किसी और को करके दीगर इस्लामी ममालिक के साथ ताल्लुकात को इस्तवार किए हुए है। गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ करते हैं। आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें ताकि ऐसी मज़ीद वीडियोज़ आप तक बज़रिया नोटिफिकेशन पहुँच सकें। खैर दोस्तों, मामला ये है कि आपको याद होगा अभी एक दो रोज़ कबल मैंने आपसे एक वीडियो शेयर की, 2 रोज़ कबल, जिसमें मैंने आपसे जिक्र ये किया कि किस तरह एक और बरादर इस्लामी मुल्क मोरक्को अपने ताल्लुकात बहुत तेज़ी से इसराइल के साथ इस्तवार कर रहा है। इस हवाले से हमारी एक तफसीली वीडियो मौजूद है। अगर आप इस लिंक पे क्लिक करेंगे तो आप इसकी एग्जैक्ट डिटेल में जा सकते हैं कि मोरक्को और इसराइल के दरमियान कौन कौन से एग्रीमेंट्स तय पाए। आज मैं आपसे शेयर करता हूँ उनकी कुछ डिटेल्स। अच्छा, अब मामला ये है कि मोरक्को ने इसराइल के साथ जो डील की है या जो उसका मुआहदा हुआ है वो मल्टीपल चीज़ें हैं जिसमें मुआहदे किए गए हैं। दोनों ममालिक उसमें मिल के आगे बढ़ेंगे और काम करेंगे। सबसे बड़ा जो मुआहदा हुआ है वो डिफेंस के हवाले से है, डिफेंस एग्रीमेंट के हवाले से है। अब डिफेंस एग्रीमेंट में जिन चीज़ों को मोरक्को इसराइल से लेगा उसमें नंबर 1 है ड्रोन, नंबर 2 है एंटी मिसाइल सिस्टम, नंबर 3 है फाइटर जेट्स, यानी कि फाइटर जेट्स, ड्रोन, एंटी मिसाइल सिस्टम इसराइली तमाम तर अब इंस्टॉल होंगे मोरक्को में। अच्छा, एक तो ये चीज़। दूसरी ये चीज़ है कि इन दोनों ममालिक ने ये तय किया है कि भाई मशरक़ वस्ता यानी मिडल ईस्ट को बहुत सारे ख़तरात लाहक हैं, उन ख़तरात से हम दोनों मिल के लड़ेंगे और बहुत सारे अहदाफ हैं जिसको हासिल करेंगे। मिसाल के तौर पे वो कहते हैं कि दाइश एक बढ़ता हुआ मसला है। दाइश जो है, मराकश को बड़े मसले हैं, दाइश से अलकायदा से बहुत मसले हैं। सो उसमें आपको काफ़ी हेल्प आउट होगा इजराइलीज़ की वजह से टू फाइट अगेंस्ट देम। अदर दैन दैट इजराइलीज़ कहते हैं कि हमें बड़े मसले हैं, हमें ईरानियन बैक्ड मलीशिया से मसले हैं। मिसाल के तौर पे हिजबुल्ला, ये जिक्र हुआ इस मुलाकात के अंदर। हिजबुल्ला को काउंटर करने में, यानी हिजबुल्ला के जंगजुओं को रिस्पॉन्ड करने में इसराइल का अब साथ देगा मोरक्को। गौर इस चीज़ पर रहे कि मोरक्को एक मुस्लिम मुल्क है। सो मुस्लिम ममालिक बहुत सारे दीगर मुस्लिम ममालिक के ख़िलाफ़ बरसरे पेकार हैं, ये उसकी एक और मिसाल है जो मैंने आपको आज इस डेवलपमेंट के हवाले से दी थी। खैर, ये तो एक डेवलपमेंट है, इसमें भी बहुत सारी डिटेल्स हैं जो सामने आएंगी। एक दो चीज़ें आपसे और शेयर कर देता हूँ इसी डील के हवाले से, जिसमें इसराइल और एक और बरादर इस्लामी मुल्क मोरक्को अब मिल के इंडस्ट्रियल कोलैबोरेशन करेंगे। स्मॉल टाइम इंडस्ट्री लगेगी, बिग टाइम इंडस्ट्री लगेगी, और दोनों मुल्क मिल के तिजारत करेंगे। मिलिट्री ट्रेनिंग्स दोनों ममालिक की होंगी। इसराइल के बहुत सारे फ़ौजी ट्रेन करने के लिए मोरक्को की आर्मी को जाया करेंगे। इसी तरह मोरक्को के बहुत सारे जो है वो फ़ौजी दस्ते इसराइल आएंगे और एक दूसरे को हेल्प आउट करेंगे टू फाइट अगेंस्ट देयर ओन एनिमीज़ और देयर कलेक्टिव एनिमीज़। खैर, इसराइल के डिफेंस मिनिस्टर बेनी गांस जो है वो मौजूद हैं इस वक्त मराकश में, और उनके इस दौरे के हवाले से बहुत चर्चे हैं जो इंटरनेशनल मीडिया में भी किए जा रहे हैं। सिविल तो है ही क़यादत वहाँ पे, लीडरशिप मौजूद सीनियर, लेकिन उसके साथ साथ टॉप मिलिट्री लीडरशिप भी, यानी कि टॉप फौजी जो क़यादत है वो भी इसराइल की इस वक्त मराकश में यानी मोरक्को में मौजूद है, और वहाँ पे इन दोनों ममालिक के बड़े मुआहदों को बड़ी अहमियत दी जा रही है। खैर, ये तो मैंने आपसे जिक्र किया एक सिर्फ इस्लामी मुल्क का जो कि अपने दीगर इस्लामी भाइयों जो यानी कि फ़लस्तीनी हैं उन पे इसराइल की हाकमियत को तस्लीम करते हुए, मुआहदे करते हुए दीगर इस्लामी ममालिक के ख़िलाफ़ लड़ने के लिए या बरसरे पेकार होने के लिए तैयार है। और ये उसकी एक तफसील है जो मैंने आपसे शेयर किया। आप चाहें तो इसके ऊपर बहुत सारी और इन्फॉर्मेशन है, वो भी गूगल कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। एक और मुल्क है, उसका नाम है तुर्की। मैं तुर्की की डिटेल बताता हूँ, लेकिन उससे कबल मैं आपको सिर्फ़ एक इसराइली अखबार का तराशा पढ़ के सुनाना चाहता हूँ। आप खुद देख सकते हैं, इस पे लिखा है इसराइल UAE हैव अ लॉट मोर इन कॉमन दैन पीपल थिंक।
یہ ایک انٹرویو ہے بڑے بزنس ٹائکون کا UAE کے، اور یہی ایک ایڈیٹوریل پالیسی ہے UAE کے اس اخبار کی، اور یہی اسکول آف تھاٹ ہے UAE گورنمنٹ کا۔ قصہ مختصر یہ کہ انہیں یہ لگتا ہے، جو کہ شاید اب ایک حقیقت بھی ہے، کہ مشرق وسطیٰ میں، بلکہ میں یوں کہنا زیادہ مناسب سمجھوں گا کہ مشرق وسطیٰ سے باہر بھی اگر اس وقت کوئی ملک اسرائیل کا ترجمان، ریپرزنٹیٹو، اس کا رائٹ ہینڈ، اس کا بغل بچہ، یا اس کے اشیر بات سے چل رہا ہے، یا اس کا ریپلیکا ہے، تو وہ UAE ہے۔ یہ کہنا غلط نہیں ہے۔ UAE متحدہ عرب امارات کی اسرائیل کے ساتھ ایگریمنٹس، سفارتی تعلقات، سیکیورٹی تعلقات، فیوچر انیشیٹوز، فیوچر پلانز اس حد تک میسو ہو چکے ہیں کہ اس نے پچھاڑ دیا ہے سعودی عربیہ کو بھی، اور بہت پرے جا کے اس کو بھی پھینک دیا۔ اسرائیل بہت ساری چیزیں مشرق وسطیٰ میں یا اس سے جڑے دیگر علاقوں میں بھی آپریٹ کرتا کراتا ہے UAE سے، یہ بات یاد رکھیے گا۔ میں آج ایک خبر دیتا ہوں، ماضی میں بھی ایک خبر دی تھی آپ کو، مثال کے طور پہ آپ کو شاید یاد ہوگا، میں نے آپ کو بتایا تھا کہ مقبوضہ کشمیر میں UAE ہیوی انویسٹمنٹ کرنے جا رہا ہے۔ یہ بیسیکلی تب بھی میں نے کہا تھا، آج بھی بتا رہا ہوں، یہ انویسٹمنٹ UAE کی نہیں ہے، یہ اسرائیل کی انویسٹمنٹ ہے مقبوضہ کشمیر میں، جہاں پہ بھارتی مظالم ہوتے ہیں۔ فرنٹ پہ UAE ہے اور بیک پہ اسرائیل ہے۔ ایگزیکٹ ایسی ہی ایک ڈیل ترکی کے ساتھ بھی ہوئی ہے۔ یہ بھی آپ کو یاد ہوگا اگر آپ ہمارے ریگولر ویور ہیں کہ میں نے آپ سے ذکر کیا کہ ترکی کو بہت زبردست قسم کا تماچا پڑا ہے ویسٹرن بلاک سے، اور لارجلی جس سے اس کا آنکڑا ہے یا مسئلہ ہے وہ ہے امریکہ۔ امریکہ نے اس کو ظاہر جب طے کر لیا کہ اس کو میں نے سائیڈ کرنا ہے یا میں نے اس کو ڈچ کرانا ہے، تو باقی پھر اتنی جرت نہیں کر سکتے، وہ اپنی لمٹس یا ڈومین میں رہتے ہوئے چلیں تھوڑا بہت ساتھ دے لیں گے ترکی کا، کیونکہ ترکی نے بڑی ان کے ساتھ وفاداریاں نبھائیں۔ طیب رجب اردوان بیسیکلی کہنا چاہیے، انہوں نے ان کا بڑا ساتھ دیا۔ انہوں سے مراد میری کہ اسرائیلی کیمپ کا بہت ان کے گہرے تعلقات رہے، بہت انہوں نے کوشش کی کہ کسی طرح اسرائیل کے ساتھ جو ہے وہ تعلقات استوار کریں، شارٹ کٹ اڈاپٹ کریں اور ویسٹ کے ساتھ جڑ گئے اور ان کے ساتھ ہی آگے چلتے جائیں، لیکن وہ بھانپ گئے کہ یہ ڈوئل گیم کھیلتے ہیں طیب رجب اردوان صاحب، کبھی ادھر کھیلتے ہیں کبھی ادھر کھیلتے ہیں، تو انہوں نے ان کو کک آؤٹ کیا۔ اس پہ بھی ہماری ملٹیپل ویڈیوز ہیں، آپ اس لنک پہ کلک کریں گے تو آپ اس کی بھی ایگزیکٹ ڈیٹیل سمجھ سکتے ہیں کہ ترکی کو کس طرح ڈچ کرایا گیا اس سارے معاملے سے، فیٹف میں اس کا نام آ جانا، اس کی کرنسی کا بالکل گر جانا وغیرہ وغیرہ جیسی چیزیں۔ خیر، اس سب اسنا میں کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ تو آپ کو مل ہی جاتا ہے۔ تو اسرائیل نے بھی کہا کہ یار چلیں، بہت آپ نے دکھ جھیلے اس گزشتہ کچھ ہی عرصے کے اندر، ہم آپ کے ساتھ ایک ڈیل کرتے ہیں، آپ کو تھوڑا سا ایز آؤٹ کرتے ہیں، آپ دل پہ نہ لیں چیزوں کو۔ ترکی کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے UAE کو اسی طرح آگے کیا گیا جس طرح اس کو کشمیر میں آگے کیا گیا۔ یہیں پہ UAE دوبارہ آگے ہوا، اور UAE سے جو پرنس شیخ محمد بن زید ال نہیان صاحب ہیں، وہ فلائی کرتے ہیں اور فلائی کر کے انقرہ پہنچتے ہیں، اور وہاں جا کے کہتے ہیں بھائی جان ٹھنڈے ہو جاؤ۔ طیب رجب اردوان کو کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں یار یہ پکڑیں آپ $10 بلین کی ڈیل، بلینئر ڈیل اس کو کہا جا رہا ہے، بڑی ترین ڈیل کہا جا رہا ہے۔ یہ وہی UAE اور ترکی ہے جو ماضی میں مڈل ایسٹ یعنی مشرق وسطیٰ کی پاور گیم میں لڑتے آئے ہیں، یعنی کہ پاور گیم ناٹ فزیکلی لڑتے آئے ہیں، بٹ پاور ہولڈ کرنے کے لیے دونوں ممالک ایک دوسرے کے ساتھ خاصی سکفل کے اندر رہے ہیں، لیکن ایونچولی جو آشیرواد ہے وہ اسرائیل نے دیا UAE کو، اور انہوں نے کہا کہ یار جس سے تو لڑتا رہا اس کو جا کے سمجھا اور یہ اس کے ساتھ ڈیل کر۔ UAE اور ترکی نے $10 بلین کی ڈیل کی ہے، اور یقینی طور پہ اس میں اسرائیل نے کلیدی کردار ادا کیا ہے۔ ملٹیپل اس میں سیکٹرز ہیں جس کے اندر دونوں ممالک مل کے کام کر رہے ہیں، جس میں ڈیولپمنٹ، انفراسٹرکچر، سیکیورٹی، ٹریڈ، اقتصادیات سے جڑی بہت ساری چیزیں ہیں، سائنس ٹیکنالوجی سے جڑی بہت ساری چیزیں ہیں، کلچر سے جڑی بہت ساری چیزیں ہیں، اور بھی ساتھ میں جو سائیڈ لائن چیزیں ہیں وہ شامل کر لی گئی ہیں۔ اس کی مزید تفصیلات جو ہے وہ سامنے آئیں گی، بٹ فی الحال اسرائیلی نے اپنی اس حد تک ترکی کی وفا یا اس کی کوششوں کا اس کو تھوڑا بہت صلہ بذریعہ جو ہے وہ UAE دے دیا ہے۔ مشرق وسطیٰ کے حالات بہت تیزی سے بدل رہے ہیں، اور بڑے بڑے جو چیلنجز ہیں وہ سر اٹھا رہے ہیں، بٹ ہم کوشش کریں گے کہ اس سے آپ کو یوں ہی اپڈیٹ رکھیں۔ اپنا خیال رکھیں، دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔